अस्सलाम वालेकुम। कहानी अपने आप सब के लिए दीदा दिल फरशेरा, एक खूबसूरत सा नावलेट आपके लिए जिसका नाम है कोहर में डूबी शाम, राइटर ज़ारा। तो फिर सुन लीजिए। अवाइल नवंबर की पहली रिमझिम शुरू हो चुकी थी। इसका पसंदीदा मौसम था। इसने किताब बंद करके साइड पर रख दी। वो इस मौसम को खूब इंजॉय किया करती थी। अभी भी वो इसी इरादे से किचन में आई थी। अम्मी शेल्फ पर सब्जियां फैलाए रात के खाने की तैयारी में मसरूफ़ थीं। माशाअल्लाह, बहुत प्यारा मौसम है। इसने किचन की खिड़की खोल दी। ठंडी हवा अंदर दाखिल हो गई। आप आलू काटे, मैं पालक तोड़ कर लाती हूँ। दादा जान के आने से पहले पकौड़े बना लेते हैं। अम्मी के सामने आकर इसने जिस तरह नदीदेपन से कहा, वो इसकी मासूमियत पर मुस्कुरा दी। अच्छा चलो तुम जाओ, पालक और पुदीना तोड़ लाओ। वो एक समझदार खातून थी। जवान उम्री की बेवगी पर आज तक धब्बा नहीं लगने दिया था। और अब जवान जहान बेटी की हिफाजत के लिए माँ और बाप दोनों के फ़राइज़ निभा रही थी। माँ वाली सख्ती भी रखती और कभी कभी बाप वाले लाड भी उठाती। इसकी नन्ही नन्ही ख्वाहिशें भी पूरी कर दिया करती। डियर मामा, ये रहा पुदीना और पालक। आप जल्दी से धोकर काटे, में पहले पुदीने की चटनी पीस लेती हूँ, फिर पकौड़ों का आमेज़ा घोल कर तल लूँगी। अच्छा रख दो, मैं करती हूँ। तुम चटनी पीसने से पहले चाय चढ़ा दो। पता है ना, तुम्हारे दादा जान को पकौड़े और चाय बैक वक्त गर्मा गर्म चाहिए होती है। ये तो है, मगर आप फिक्र ना करें, इनके पहुंचने तक सब हो जाएगा। नज़ाकत को भी ये मौसम बहुत पसंद था। वो भी इस मौसम में ऐसी फरमाइशें किया करते थे। गुड़ वाली चाय के साथ कई लवाजमात बाहर से आ जाते, फिर भी पालक के पकौड़े ज़रूर बनवाते। इन्हें बिछड़े तकरीबन 16 साल हो गए थे, मगर हुस्ना हर पल हर मौका पर इन्हें याद किया करती थी। कुछ लोग खुद तो बहुत दूर चले जाते हैं, मगर अपनी यादें हमारे इर्द गिर्द छोड़ जाते हैं। उन्होंने आंखों में आई नमी को पलकों की बाढ़ में जज्ब कर लिया। दादा जान नमाज पढ़ के वापस आ गए थे। गेट खुलने की आवाज़ पर ज़ारा ने खुली खिड़की के पार देखा। उनके हाथ में कुछ था। इसने चौंक कर देखा। हुस्ना ने तले हुए गर्मा गर्म पकौड़ों को कढ़ाई से निकालकर ट्रे में रखा। चाय भी बिल्कुल तैयार थी। सीढ़ियों से टिक टिक करती सोहा अफरा तफरी के आलम में उतरी और ये जा वो जा। दुपट्टे से बेनियाज जीन्स पर टॉप पहने वो गेट की तरफ बढ़ गई। दादा जान को इसके हुलिये पर से सख्त कोफ्त हुई थी। बुरा तो इन माँ बेटी को भी लगा था, कम से कम दादा जान का ही लिहाज कर ले, मगर कुछ कहने की हिम्मत किस में थी। आपकी मनपसंद सारी चीज़ें तैयार हैं। ज़ारा की मुतजस्सिस नज़रें इनके पीछे छुपे हाथ की खोज में थीं। और हम भी आपकी मनपसंद चीज़ें ही लाए हैं। दादा जान ने गर्मा गर्म जलेबियों का लिफाफा सामने करके लहराया। यू आर वेरी ग्रेट दादा जान, दुलार से कहते हुए उसने जलेबियां उनके हाथ से ले लीं। सोहा हाथ में कुछ पकड़े आ गई थी। इन पर नज़र डाले बिना किचन के आगे से गुजरकर सीढ़ियां चढ़ गई। देख रही हो हुस्ना, इस रुखसाना ने लड़कियों को कितनी छूट दे रखी है। उन्होंने अपनी गेट की तरफ आते हुए देख लिया था डिलीवरी बॉय को, और अब सोहा के हाथ में डब्बों से अंदाज़ा हो गया कि सिर्फ पिज़्ज़ा पर इक्तफा नहीं किया गया, बल्कि और भी काफ़ी कुछ था। छोड़ें अब्बा जान, वो अपने घर में खुद मुख्तार आज़ाद हैं, जो मर्ज़ी करें। मामा आप लोग लाउंज में जाएं, मैं चाय निकाल कर ये सब लाती हूँ। ज़ारा गर्म जलेबियाँ निकाल कर प्लेट में रखने लगी। वो नहीं चाहती थी कि दादा जान मज़ीद गुस्सा करें। इसी तरह इनका बीपी हाई हो जाया करता था। ऊपर वाले पोर्शन में बड़े ब्रांड्स के फूड के मज़े उड़ाए जा रहे थे, और यहाँ ये तीनों सादा सी चीज़ों से भरपूर लुत्फ़अंदोज़ होते हुए मौसम को इंजॉय कर रहे थे। बारिश में तेज़ी आ गई, मतलब सर्दी बढ़ने वाली थी। वो बालकनी में आकर बैठी थी। ताई और ईमान दोनों बाजार गई हुई थी, और सोहा यूं नहीं। इसलिए वो यहाँ बैठ सकती थी, वरना इनकी मौजूदगी में वो बालकनी में नहीं आ सकती थी और ना ही छत पर जा सकती थी। एक तरह से ये लोग नीचे वाले पोर्शन तक ही महदूद कर दिए गए थे, मगर जब ऊपर कोई ना होता वो थोड़ी देर के लिए टेरेस पर भी जाया करती थी। अचानक एक बाइक गेट के सामने आकर रुकी। इसने चौंक कर देखा। ये तो सोहा है, मगर इसके साथ लड़का। वो पहले हैरान हुई और फिर परेशान हो गई। सोहा के हाथ में एक शॉपर था जिसमें यकीनन कुछ कपड़े थे। भला ताया अब्बू ने इन लोगों की कौन सी ख्वाहिश पूरी नहीं की, जो इनको अपनी छोटी छोटी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए यूँ दोस्तियाँ लगानी पड़े। वो भागती सीढ़ियाँ फलांगती नीचे उतर गई। वो नहीं चाहती थी कि सोहा इसको ऊपर देख ले। नीचे किचन के आगे इनका तसादम हुआ। तुम यूनिवर्सिटी नहीं गई आज? वो नखवत से इसे नज़रअंदाज करती बड़े जोम में आगे बढ़ने लगी थी, जब इस ज़ारा की आवाज़ पर चौंक कर पलटी। क्यों? तुम क्यों पूछ रही हो? खैरियत?
जवाब देने के बजाय उल्टा सवाल दाग दिया। नहीं, वो तुम्हारे हाथ में शॉपिंग बैग देखकर पूछा, शायद शॉपिंग पर गई थी। इसने बहुत तहम्मुल से कहा, लेकिन सोहा के जैसे सर पर लगी और तलवों में बुझी। तुम अब मुझसे तफ्तीश करोगी। इसने खा जाने वाली नज़रों से ज़ारा को देखा। जाहिल लड़की, बदतमीज़, ज़रा भी तमीज़ नहीं सिखाई तुम्हारी तमीज़दार माँ ने तुम्हें कि दूसरों के मामलात में टांग नहीं अड़ाया करते। खबरदार जो तुमने मेरी माँ के लिए कुछ बोला, और हाँ, वक्त साबित कर देगा कि किसकी माँ ने इसे क्या सिखाया है। वो इस पर तंज करती वहां से निकल गई। काली बिल्ली ने रास्ता काट दिया, बल्ला खैर करे। सोहा बुड़बुड़ाती ऊपर चली गई। क्या ज़रूरत थी तुम्हें सब कहने की? अम्मी ने इसे आड़े हाथों लिया। मुझे नहीं पता, मेरा मूड ना ख़राब करें। गुस्से पर काबू पाती सोफे पर बैठ गई। देखो ज़ारा, मैं तुम्हें आज फिर समझा रही हूँ, तुम्हें कोई भी बदजुबानी नहीं करने दूंगी। आज के बाद इनके किसी मामले में अपनी टांग अड़ाने की कोशिश मत करना। कैसी माँ हैं आप? यहाँ बैठी सब कुछ सुनती रही, सामने आकर इसे कुछ बोला भी नहीं, और अब मुझे सुनाना शुरू हो गई है। इसे मज़ीद तब चढ़ी, इसलिए कि गलती तुम्हारी थी। तुम क्यों इससे तफ्तीश कर रही थी? हुस्ना ने दो टोक बेटी को जवाब दिया। वो कमीज़ सिलाई कर रही थी। इमाम मस्जिद की बीवी के चंद जोड़े थे, इन्हें 1-2 दिन तक सिलाई करके लौटाने थे। और एक बात याद रखो ज़ारा, आइंदा तुम्हारा रवैया दूसरों के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुम्हें अपनी माँ की तरबियत पर बात सुननी पड़े। ठीक है, आपको आइंदा शिकायत नहीं मिलेगी। मैं एकेडमी के लिए तैयार होती हूँ। वो वहाँ से उठ गई। वो इन्हें सोहा की हरकतों के बारे में कैसे बताती? आज इतवार था, इसकी एकेडमी से छुट्टी थी, इसलिए किचन का सारा काम आज इसे ही करना था। वो कढ़ी और चावल बना रही थी, इसका पसंदीदा खाना था, और वो हमेशा बहुत दिल लगाकर कढ़ी चावल बनाती थी। हुस्ना को भी मज़ीद वक्त मिल गया। वो सिलाई का काम निपटाने में मसरूफ़ थी। दादा जान बाहर लॉन में पौधों की देखभाल कर रहे थे। मामा, खाना तैयार हो गया। वो लोग वक्त पर खाते थे, क्योंकि दादा जान सर्दी के दिनों में मगरिब की नमाज के लिए जाने से पहले खाना खाते थे। ज़रा बेटा, ऊपर भी कढ़ी चावल दे आओ। हुस्ना जानती थी कि इन दोनों बच्चियों को भी कढ़ी चावल बहुत पसंद है। ठीक है मामा, मैं जाती हूँ। डिश में चावल और बाउल में कढ़ी लेकर ऊपर चली गई। अरे वाह भाई, ये ज़ारा आज हमारे घर का रास्ता कैसे भूल गई? रुखसाना को तंज करना शायद इनके बड़ों ने ही सिखाया था। हर वक्त जली कटी करना इनकी आदत बन चुकी थी। ताईजान, अम्मी ने कढ़ी चावल भेजे हैं, इसने इनके तंज के जवाब में रसान से कहा। लाउंज के दोनों सोफ़ों पर और टेबल पर कल की शॉपिंग का सामान पड़ा था। वो लोग न जाने कितनी बार देख चुके थे। ज़ारा, आ जाओ, देखो हमने कितनी शॉपिंग की है कल। ईमान ने सोफ़े से बैग उठाकर इसे बैठने की जगह दी। जा सोहा, जा जल्दी से अपनी चची को भी बुला ला। बखेड़ा पड़ा है तो इसे भी दिखा दूँ। सोहा नाक भूं चढ़ाते उठ खड़ी हुई। वो इतनी काहिल लड़की थी, हिलना इसके लिए मौत के मुतरादिफ था। ये कलर अच्छा है ना? ये देखो, ये कुर्ता। ईमान इतरा इतरा कर इसे हर चीज़ दिखा रही थी। ये कुर्ता 7,000 का है। सोचो कितनी महंगाई है। हुस्ना, आओ तुम भी देखो। और हुस्ना का सर चकराने लगा था कपड़ों का ढेर देखकर। सारी चीज़ें बहुत प्यारी हैं ताई अम्मी। इतने खूबसूरत कपड़े देखकर भी इसके दिल में कोई अरमान नहीं जागा था। हुस्ना आ गई थी। ये देखो हुस्ना, ये शाल तो देखो, इस सूट के साथ फैब्रिक देखो ज़रा सूट का। रुखसाना ने अपना सूट खोल कर फैला दिया। तो हुस्ना बीबी, तुम्हारे दिल में खूब आग जल रही होगी। वो दिल ही दिल में खबासत से हंसी। जी भाभी, बहुत प्यारा है। सारे कपड़े एक से बढ़कर एक हैं। चाची, कोई भी सूट 10,000 से कम नहीं, सोहा ने फ़ख्र से कहा। कल पूरे 1,30,000 लगा कर आई हूँ इन चंद जोड़ों पर, और इस पे ये लोग ज़िद कर रही हैं कि मामा हमें स्वेटर, जैकेट्स और कोट भी नए दिलवाएं। जाहिर है 2 लाख से कम का नुस्खा तो नहीं है। अब अगले महीने में दिलाऊंगी अपनी बच्चियों को। वह देवरानी को जलाने की खातिर खूब बढ़ा चढ़ा कर बता रही थी, लेकिन ये सच था। शॉपिंग पर पानी की तरह ही पैसा बहाती थी। कोई बात नहीं भाभी, सब कुछ इन बच्चियों का ही तो है ना। वो हर चीज़ खुश दिली से देख रही थी। हाँ भाई, बस अल्लाह सदा सलामत रखे बाप का साया। सब चकाचौंध, सब नाजो नाम इन्हीं के दम से है। उन्होंने तंजिया निगाह ज़ारा पर डाली। जाओ बेटा, तुम अपने कपड़े निकाल कर लाओ, जो इस दिन तुम बहनें कह रही थी कि अब हमारा दिल उकता गया है, हम नहीं पहनेंगे। ईमान सर हिलाते उठे और चंद जोड़े लाकर ज़ारा को दिए। ये जोड़े 2-4 बार ही पहने होंगे, इन दोनों को तुम रख लो। ये इतने महंगे कपड़े किसी और को क्यों दें? पहला हक तो तुम्हारा है। वो कहते हैं ना कि अव्वल ख्वाहिश बाद दरवेश। सर झुकाए गोद में रखे कपड़ों को देख रही थी, मगर सोच कुछ और ही रही थी। ताई अपनी बच्चियों की उतरन कैसे एहसान जितला कर दे रही थी। शुक्रिया भाभी। हुस्ना ने धीमे से कहा। ठीक है भाभी, अब हम चलते हैं।
उन्होंने ज़ारा को इशारा किया। ठीक है उसना, तुम इमाम साहब की बीवी के कपड़ों से फारिग हो जाओ तो मैं ये ले आऊँगी नीचे, बस कोशिश करो इनकी जल्दी निपटा लो। उन्होंने हुक्मिया अंदाज में कहा, अच्छा भाभी बताऊँगी। कहते हुए उठ गईं। हुस्ना महसूस कर रही थी जब से ज़ारा ऊपर से होकर आई है बहुत बुझी बुझी है। खाने के दौरान भी तकरीबन खामोशी रही। ज़ारा क्या बात है, तुम क्या सोच रही हो बेटा? वो दूध उबाल रही थी और ज़ारा बर्तन धोकर रख रही थी। कुछ नहीं मामा, वो काम में मसरूफ़, बस इतना ही बोली। ज़ारा जो कुछ तुम्हारे जहन में चल रहा है तो मुझसे कहो। अगर पापा ज़िंदा होते तो आज मेरी ज़िंदगी भी मुख्तलिफ होती। इसके लहजे में यासियत दार आई। हुस्ना समझ गई थी वो ऐसा क्यों कह रही है। देखो ज़ारा, कुदरत के फ़ैसले अटल होते हैं, तकदीर के साथ लड़ा नहीं जाता। तुम्हारे दादा जान ने आज तक हमसे गफलत नहीं बरती। अपनी कुल पूंजी सिर्फ हम पर लुटाई है। क्या इस सब के बाद भी कोई शिकवा और गिला बनता है? फिर बेटा, मुवाजना करना हो तो हमेशा अपने से नीचे लोगों को देखना चाहिए। अल्लाह ने रहने को घर, कफालत को मजबूत सहारा, फिर सेहत, तालीम, अकल, शऊर, सब कुछ तो है तुम्हारे पास, और क्या चाहिए? हाँ, कम या ज़्यादा ये सब अल्लाह की तकसीम है। इसका ये निज़ाम है और ये निज़ाम हमेशा ऐसे ही चलता रहेगा। बजाय इसके फ़ैसलों को कबूल करने के नाशुक्री करना अपना जहनी सुकून बर्बाद करने के सिवा कुछ भी नहीं। हमेशा वो ऐसी ही समझाती थी और इनका मीठा लहजा सुनने वालों पर गहरा असर छोड़ता था। ज़ारा ने इस बात में सर हिलाकर नल बंद किया। जी मामा, शायद आप ठीक कह रही हैं। चलो, ये दूध गर्म हो गया है, शहद मिलाकर दादा जान को दो। चलती हूँ, बहुत थकावट हो गई है। वो अपने कमरे में टहल रहे थे। इनकी रगें गुस्से से फूल रही थी। कितनी बार वो बेटे को कॉल मिला चुके थे, मगर उसका नंबर मुसलसल ऑफ जा रहा था। इन्हें किसी तौर चैन नहीं मिल रहा था। वो इस घर के बड़े थे, चुपचाप कुछ गलत होता कैसे देख सकते थे? आज जब वो बाजार से कुछ सामान लेकर लौट रहे थे तो उन्होंने सोहा को किसी लड़के के साथ बाइक पर बैठे देखा था। वो ये बात हर सूरत अपने बेटे के गोशो गुजार करना चाहते थे। उन्होंने दोबारा मोबाइल उठाकर कॉल मिलाई। दूसरी बेल पर कॉल रिसीव हो गई थी। क्या हाल है अब्बा जान? उन्होंने रस्मन ही पूछा, क्योंकि इनके लहजे में कोई गर्मजोशी भी नहीं थी। मेरे हाल को छोड़ो, अपने घर की खबर लो। अब्बा जान बगैर किसी लगी लिपटी बात पर आ गए। क्या मतलब? क्या हुआ मेरे घर को? रफाकत साहब चौंक गए। बरखुरदार, बड़े साल तुमने बाहर की कमाई कर ली, अब परदेश से बोरिया बिस्तर बांधो और इधर आओ। तुम्हारी बच्चियां जवान हैं, तुम्हें इनके सर पर होना चाहिए। चाहते हो भी सीधी बात करना इन्हें दुश्वार लग रहा था। खोल के कहें अब्बा जान, आप कहना क्या चाहते हैं? रफाकत साहब को तशवीश हुई। देखो मियाँ, सीधी बात यही है कि तुम्हारी बीवी शायद जवान बच्चियों को अकेली नहीं संभाल सकती। तुम यहाँ आओ, आके जिम्मा खुद लो। ये ना हो देर हो जाए फिर पछतावे के सिवा कुछ हाथ ना आए। अक्लमंद के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। कुछ कुछ समझ तो वो भी रहे थे। अब्बा जान, मेरा ख्याल है रुखसाना इनकी हिफाजत और तरबियत बेहतर तरीके से कर रही है और वो बिल्कुल मुतमईन है। मैं भी फिर भी इससे बात करता हूँ। उन्होंने अल्लाह हाफिज़ कहकर कॉल काट दी थी। कैसा अहमक इंसान है, बीवी के ऐशो इशरत के लिए परदेश की खाक छानता फिर रहा है और पैसे की हविस में अपनी दीगर फ़राइज़ से गाफिल हो बैठा। अल्लाह हदायत दे से। वो अफसरदा से बेड पर टांगे सीधी करके लेट गए। मेरी ज़िंदगी का कुछ भरोसा नहीं। मेरा ख्याल है मुझे भी अपना फ़र्ज़ बर वक्त अदा कर देना चाहिए। कल को अगर मुझे कुछ हो जाए तो बेचारी हुस्ना अकेली क्या करेगी? आज सोहा ने इनकी आंखें खोल दी थी। बच्चियां जवान थी, फिर ज़ारा बिन बाप की बच्ची। दादा के अलावा न कोई आसरा न सहारा। बेवा बहू और पोती की जिम्मेदारी उठाते ज़िंदगी बीत गई थी। जिसमें इतनी ताकत नहीं थी, फिर भी बाजार से सौदा, सर्फ, दूध, दही सब कुछ खुद लाते थे। इन्हें आज भी बेवा बहू को बाहर भेजना मायूब लगता था। ज़ारा को एकेडमी तक लाना ले जाना ये सब भी वही कर रहे थे। उम्र के जिस हिस्से में वो थे अब ये सब भी मुशक्क़त ही लगती थी, लेकिन जब तक इनके जिस्म में जान थी सब इन्हें ही करना था। रफाकत तो वो था जिसने भाई का कफन भी मैला ना होने दिया और बीवी की बातों में आकर कारोबार ठप करके अपना हिस्सा निकाल कर बाहर चला गया। यतीम भतीजे का हिस्सा भी वो हड़प कर जाता अगर वो जिंदा ना होते। फिर छोटे से कारोबार की तकसीम के बाद चंद लाख ही दोनों के हिस्से में आए थे। कुछ ऊपर नीचे की रकम रफाकत ने यूं ही हजम कर ली। उन्होंने अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए ज़ारा की अमानत बैंक में महफूज करवा दी थी। उन्होंने सोच रखा था कि वो इसकी शादी पर ही निकलवाएंगे, क्योंकि घर तो वो चला रहे थे। हुस्ना भी सिलाई करके कुछ ना कुछ ऊपर नीचे के खर्चे निकाल लेती थी। ज़ारा की भी तालीम ख़त्म हुई तो एकेडमी में बतौर ट्यूटर जाना शुरू हो गई थी। चंद हज़ार वो भी कमा रही थी।
गुजर बसर हो रही थी। रफ़ाकत की फैमिली की तरह शाहाना ज़िंदगी तो नहीं गुजार सकते थे, लेकिन वक्त गुजर रहा था और वो सब अल्लाह का शुक्र अदा करते थे। रफ़ाकत साहब ने कॉल करके अपने तईं घर के हालात जानने की कोशिश की और बीवी को ताकीद की कि वो बच्चियों की हिफाजत तरबियत पर भरपूर तवज्जो दें। और रुखसाना ने इन्हें हमेशा की तरह मुतमईन कर दिया था और वो मुतमईन हो भी गए थे। शायद अब्बा जान ने किसी और नज़रिए से बात की हो, मुझे समझने में गलती हुई है। लेकिन यहाँ सोहा की बेबाकियाँ दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। इस लड़के के साथ मुलाकातें अरूज पर थीं। हाँ, मगर अब वो इसे गेट तक छोड़ने ना आता था। ये लड़की ज़रूर बाप की इज्जत खाक में मिलाएगी। ज़ारा ने आज इसे मार्केट में इसी लड़के के साथ जाते देखा था। क्या मुझे सब बताना चाहिए किसी को? सोच में पड़ गई, अगर बताऊं भी तो किसे बताऊं? ऐसी बात दादा जान को तो नहीं बता सकती मैं। मामा को बताया तो क्या सोहा को रोक सकती हैं? नहीं। ताई जान मेरी बात का यकीन नहीं करेंगी। कतई नहीं, वो उल्टा हमारे खिलाफ हो जाएंगी कि मैं इनकी बेटी पर इल्ज़ाम तराशियाँ कर रही हूँ। फिर क्या करूँ? चुप रहूँ? ये भी तो बहुत मुश्किल है। मैं कैसे जानते बूझते इसे नज़रअंदाज कर सकती हूँ? ठीक है, मैं मामा से बात करूँगी, फिर जो वो बेहतर जाने। रात ही इसने मामा से बात कर ली। ज़ारा बेटा, तुम्हें कोई गलत फहमी भी हो सकती है। हुस्ना को अभी तक यकीन नहीं आ रहा था। मामा प्लीज़, मैं किसी गलत फहमी की बुनियाद पर तो इतनी बड़ी बात करने से रही। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। वो सोच में पड़ गई। भाभी को बच्चियों को इतनी आज़ादी नहीं देनी चाहिए, ये ना कल को पछताना पड़े। मामा अब ताईजान से बात करें ना। ज़ारा ने इन्हें चुप देख कर कहा, ठीक है, मुझे जो बेहतर लगेगा कर लूँगी। तुम आइंदा इस मौजू पर किसी से बात ना करना। और उठो, नमाज पढ़ो, फिर सोना भी है। हुस्ना को इस बात का अंदाज़ा था कि रुखसाना भाभी जैसी मनफी सोच की हामिल औरत इनकी खलूस से कही जाने वाली बात को गलत रंग देकर तमाशा खड़ा कर देंगी। बजाय अपनी बेटी पर नज़र रखने के वो इन्हें कटहरे में खड़ा कर देंगी। और फिर वो जितनी चालाक होशियार हैं, अपनी बच्चियों की हर हरकत को बखूबी समझ सकती हैं। उन्होंने सोच लिया था कि इन्हें इस मौजू पर किसी से कोई बात नहीं करनी, मगर वो दिल से दुआ गो थी कि अल्लाह इस घर की तमाम बच्चियों की अस्मत और इज़्ज़त की हिफाजत फरमाए और इन्हें हर बुराई से दूर रखे। अब्बा जान ने नबीला से ज़ारा और अरसलान के रिश्ते की बात कर डाली थी। नबीला फुप्पो बहुत खुशहाल ख़ानदान में ब्याही गई थी। अब्बा जान ने सोचा था कि देखा भला ख़ानदान है, फिर सगी फुप्पी यतीम भतीजी के सर पर हाथ रखेगी। नबीला बाप को इनकार नहीं कर सकती थी, इसलिए बखुशी मान गई। और अब अब्बा जान के इसरार पर वो एक रात के लिए आ रही थी ताकि ज़ारा को अंगूठी पहना कर बात पक्की कर जाएं। बाकायदा मंगनी के लिए इन्हें वक्त दरकार था। वो एक भरे पूरे ख़ानदान से थी। इन्हें मंगनी का फंक्शन ठीक ठाक बनाना था। रुखसाना को जब ये पता चला, जल भुन कर रह गई। किस कदर मीसनी है यह औरत। सारी ज़िंदगी सुसर पर कब्जा जमाए बैठी रही। न जाने क्या घोल कर पिलाती है बुढ़े को, जो इसे इनके अलावा कुछ दिखाई नहीं देता। शौहर का फ़ोन आया तो उन्होंने इनके भी खूब कान भरे। तुम्हारे अब्बा जान को इस हुस्ना के अलावा कुछ दिखता ही कहाँ है। सारी ज़िंदगी कमाई भी उसी पर लुटाई है। उन्होंने मेरी बच्चियों पर तो आज तक एक ढेला ना लगाया, और अब भी देख लें कैसे बहू और बेटी को जोड़ दिया और हमें अलग कर दिया। रफ़ाकत भी दूर परदेश में बैठे पेचोताप खा रहे थे। तुम फिक्र मत करो रुखसाना, हम हैं ना अपनी बच्चियों के लिए फ़िक्र करने वाले। मैं यहाँ परदेश किस लिए बैठा हूँ? इस ठाट बाट से अपनी बच्चियों की शादियाँ करूँगा कि दुनिया मिसालें देगी। अब्बा जान ने सारी ज़िंदगी मेरे साथ नाइंसाफ़ी की, अब मेरी औलाद का खाक भला सोचेंगे। उन्होंने सारी ज़िंदगी शौहर को उल्टी सीधी बातें बताकर अपनों से दूर बदज़न किया था। आप तो 7 समंदर पार बैठे हैं। यहाँ घर में तो दादा हैं जिन्होंने कभी पलट कर नहीं देखा इन्हें, और ज़ारा के कैसे लाड उठाते हैं। मेरी बच्चियाँ ये सब देखकर उदास होती हैं। इनका भी दिल चाहता है कि इनके दादा इनसे भी प्यार करें, लाड करें। वो टसवे बहाकर शौहर की हमदर्दियाँ बटोर रही थी। सोहा और ईमान भी जले दिल के फपोले निकालने को बाप से बात कर रही थी, वरना वो तो जब कोई फरमाइश करनी होती तभी बाप से बात करती। इन दोनों का बस नहीं चल रहा था ज़ारा को शूट ही कर दें। फिर नबीला फुप्पो की आमद का सुनकर भी इन लोगों ने नीचे का रुख ना किया। हुस्ना को इन्हें लेने खुद ऊपर आना पड़ा। भाभी आप और बच्चियां थोड़ी देर के लिए ज़रा नीचे चलें, नबीला आई है। वो ज़ारा को अंगूठी पहनाना चाहती है। हुस्ना न जाने क्यों डर सी रही थी। वैसे हुस्ना, तुम्हारी होशियारी की भी दाद देनी पड़ेगी। रुखसाना जो भरी बैठी थी इन्हें आड़े हाथों लिया। तुमने ससुर को शीशे में उतारे रखा, हमेशा अपनी हर बात ससुर से मनवाई, और अब कैसे नंद के घर पर कब्जा करने चलियो। भाई तुमसे तो चालाकियाँ सीखने की ख़ास ट्रेनिंग लेनी चाहिए। भाभी आप मेरे साथ नीचे चलें, अभी बाद में बातें हो जाएंगी। रुखसाना के मुंह नहीं लगना चाहती थी।
رشتہ کرتے وقت تو پوچھا تک نہیں، اب چلی آئی دنیا دکھاوے کو، جاؤ جا کر خود ہی کر لو سب کچھ۔ بھابھی آپ ناراض کیوں ہو رہی ہیں؟ یقین کیجئے یہ ابا جان کا ذاتی فیصلہ تھا، انہوں نے نبیلہ سے بات طے کر کے ہی مجھے بتایا تھا۔ وہ منت بھرے لہجے میں بولی، چاچی ساری زندگی آپ اس بھولی صورت سے دادا جان کو بے وقوف بناتی آئی ہیں، اب آپ کو لگتا ہے کہ ساری دنیا آپ کے سسر کی طرح آپ کی باتوں پر یقین کر سکتی ہے؟ ایمان جسے بدتمیزی پر فرسٹ پرائز مل سکتا تھا بغیر کسی لحاظ کے بولی، بھابھی نیچے سب انتظار کر رہے ہیں، آپ چلیں۔ زارا میری نہیں آپ کی بھی بیٹی ہے، پھر یہ اس گھر کی پہلی خوشی ہے۔ سوہا نے ماں کو چلنے کا اشارہ کیا۔ ٹھیک ہے تم جاؤ، ہم آتے ہیں۔ پھر نیچے آ کر بھی ان کے مزاج برہم ہی رہے، ہر بات پر جلی کٹی کرتے رہی اور تھوڑی دیر بعد واپس اوپر آ گئیں۔ موسم میں خون کی اتار آئی تھی، اوپر والے پورشن سے بھی سرے شام آوازیں آنا بند ہو جاتی۔ زارا کو پہلے سے زیادہ اچھا لگ رہا تھا، وجہ وہ شخص تھا جس کے نام کی انگوٹھی اس کے ہاتھ میں جھلملاتی تھی، دل جس کے نام پر دھڑکتا تھا۔ کئی سالوں پہلے ارسلان آیا تھا، وہ جاتے بچپن اور آتے لڑک پن کے دن تھے۔ اسے یاد تھا کہ اس کے ارسلان کے ساتھ کوئی خاص دوستی نہ تھی، پھر بھی وہ اسے تنگ کرنے کا کوئی موقع نہیں جانے دیتا تھا۔ پھر وہ اس کی بار بار کھانے کی عادت سے سخت چڑھتی تھی، ہر وقت فرمائشیں کرتا رہتا۔ اور اب زندگی میں پہلی بار وہ اتنی خوش تھی، وہ اس کے اندر کی خوشی لالی بن کر چہرے پر بکھر رہی تھی۔ حسنہ دیکھتی تو دل سے اس کی خوشیوں کے دائمی ہونے کی دعا کرتی۔ دادا جان اپنی جگہ بہت خوش اور پرسکون رہنے لگے تھے۔ وہ اللہ کا شکر ادا کرتے کہ اس نے انہیں سرخرو کیا۔ اس رات وہ تینوں دیر تک بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ نہ جانے رات کا وہ کون سا پہر تھا جب وہ خاموشی سے اس دنیا سے کوچ کر گئے۔ وہ صبح زارا کے لیے قیامت جیسی تھی۔ ان کے سر کا سائبان، ان کا سہارا، اس کے پیارے دادا انہیں ہمیشہ کے لیے چھوڑ گئے تھے۔ کچھ ثانیے تو نبیلہ بھی جیسے پتھر ہو گئی۔ ایک خوشی مقدر میں آئی تھی تو کتنا بڑا دکھ بھی ملا تھا، اور دکھ بھی ایسا جس کو بیان کرنے کی سکت تھی نہ الفاظ۔ وہ حسنہ کو کیسے دلاسا دے، وہ تو خود بے آسرا ہو گئی تھی۔ زارا بار بار ماں اور پھپھو کے گلے سے لپٹ جاتی، اسے بار بار غشی کے دورے پڑ رہے تھے۔ دوسری طرف سوہا، ایمان اور رخسانہ مگرمچھ کے آنسو بہاتی پر دل سے کتنی خوش تھیں۔ برانڈڈ جوڑوں میں ملبوس فخر سے بیٹھی تھیں۔ رفاقت کو انہوں نے اطلاع دی تھی، مگر وہ اتنی دور سے نہ آ سکے، نہ باپ کے کفن دفن کا انتظام کر سکے۔ رخسانہ نے دنیا داری نبھانے کی کوشش کی اور ارسلان نے سارے انتظامات خود ہی کر لیے۔ زارا کی طبیعت نہیں سنبھل پا رہی تھی، حسنہ بہت پریشان تھی، ایک تو صدمہ ہی جان لیوا تھا اور اب زارا بخار میں دھت بے سوت پڑی تھی۔ جب ہوش میں آتی دادا جان کا نام لے کر سسکاری لیتی، بھابھی مجھے لگتا ہے ہمیں زارا کو ڈاکٹر کے پاس لے جانا چاہیے، گھر میں دوائیں دینے سے کچھ نہیں ہوگا، دیکھیں تو صحیح کیا حالت ہے اس کی۔ نبیلہ نے اس کے تپتے ماتھے کا بوسہ لیا۔ اس حالت میں کیسی جائے گی بھابھی؟ اس طرح ہم کیسے ساری رات گزاریں گے؟ چلیں آپ ہمت کریں، اسے ارسلان کے ساتھ لے جائیں۔ اسی لمحے ارسلان بھی اچانک کمرے میں آیا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ وہ ٹھٹک گیا۔ کچھ نہیں بیٹا، یہ زارا کی طبیعت سخت خراب ہے۔ ارسلان کی نظریں اس کے بخار میں تپتے سرخ چہرے پر تھیں۔ سادہ سے کپڑے، عام سا حلیہ، تو یہ ہے وہ جس کے ساتھ اسے باقی تمام زندگی گزارنی ہوگی۔ بغور اسے دیکھ رہا تھا۔ اگلے 2 دن اسی طرح ہوش و خرد سے بیگانہ رہی۔ ڈاکٹر نے بتایا ذہنی صدمہ ہے۔ زیادہ سے زیادہ آرام کی غرض سے نیند کی دوا بھی دی جا رہی تھی۔ حسنہ کو خود ہی سب کچھ دیکھنا پڑتا تھا، سارا دن مہمانوں کا تانتا بندھا رہتا۔ وہ ماں بیٹیاں نقص سے تیار محض باتیں بھنگارنے کو تھیں۔ ہاں البتہ نبیلہ اور ارسلان کا تینوں وقت کا کھانا اوپر ہی بنتا، اور ان دونوں ماں بیٹی کا کھانا بھی وہی بھجوا رہی تھی۔ جب تک زارا کی طبیعت سنبھلی پھپھو اور ارسلان جا چکے تھے۔ گھر میں اداسی نے جیسے پکے ڈیرے جما لیے۔ دادا جان کو گئے کتنے دن بیت گئے تھے، لیکن نیچے کے پورشن میں ابھی تک سوگواری کی فضا قائم تھی۔ حسنہ کو لگتا تھا کہ ان کی بچی اب یتیم ہوئی ہے۔ چاروں طرف نظر دوڑا کر دیکھتی، کوئی آسرا، کوئی سہارا نظر نہ آتا۔ ابا جان، آپ سارے بوجھ مجھ پر ڈال کر چلے گئے، میں تو خود آپ کے سہارے چلتی تھی، اور اب تنہا جوان بچی کے ساتھ زمانے کے سرد و گرم کا مقابلہ کیسے کروں گی؟ وہ ان کے کمرے کی جھاڑ پوچھ کر رہی تھی، ان کی لاٹھی جھاڑ کر دوبارہ بیڈ کے ساتھ لگا دی، جیسے ابھی تک ان کے آنے کی امید ہو۔ تسبیح صاف کر کے واپس اسی جگہ رکھی جہاں وہ رکھتے تھے۔ ہر چیز ویسی ہی پڑی تھی۔ آپ یہاں ہیں؟ وہ اکیڈمی سے آئی تھی۔ ہاں، چیزوں کی جھاڑ پوچھ کر رہی تھی۔ آپ آرام کر لیتی، یہ کام میں کر لیتی۔ ابا جان کے کمرے میں نظریں گھماتی ایک ایک چیز میں، جیسے ان کو کھوج رہی تھی۔ کھانا بنا لیا تھا تو وقت ہی نہیں گزر رہا تھا۔
وہ اس کے برابر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ ہاں کہو۔ وقت نے ماں بیٹی کو ایک نئی آزمائش میں ڈال دیا تھا۔ آپ اجازت دیں تو میں کہیں جاب کے لیے اپلائی کروں؟ اس طرح گھر کیسے چلے گا؟ ٹھیک ہے، تم صبح کسی اسکول میں پڑھا لیا کرو، شام میں اکیڈمی، انہوں نے حل نکال لیا۔ ماما پلیز چھوڑ دیں، اب ان اسکولوں والے کچھ نہیں دیتے، میں محنت بھی کروں معاوضہ بھی نہ ملے، آپ مجھے کہیں اور جاب کی اجازت دے دیں۔ پہلے بھی دادا جان اور حسنہ نے اسے کہیں جاب نہیں کرنے دی۔ دادا جان باہر کے حالات سے ڈرتے تھے اور حسنہ ان کی بات کی ہمیشہ تائید کرتی تھی۔ زارا میں تمہیں اسکول کے علاوہ کہیں جاب نہیں کرنے دوں گی۔ ان کا لہجہ قطعی اور فیصلہ اٹل تھا۔ میرے لیے پہلی بہت مشکلات ہیں، اس لیے میں اپنی مشکلات میں اضافہ نہیں کروں گی۔ اس سے پہلے کہ وہ جواباً کچھ کہتی، انہوں نے حتمی انداز میں کہا، ماما پلیز آپ مجھ پہ بھروسہ رکھیں۔ نوکری میں شوق سے نہیں، گھر کے لیے کرنا چاہتی ہوں۔ مجھے تم پہ بھروسہ ہے زارا، وہ نرمی سے بولی۔ تو پھر مجھے اجازت دے دیں، یقین کریں آپ کی تربیت پر کبھی انگلی نہیں اٹھنے دوں گی۔ میری جان ضد نہ کرو، اسکول اور اکیڈمی کی آمدن سے ہم گزارا کر لیں گے۔ ویسے بھی چند دن اور گزر جائیں تو میں نبیلہ سے بات کر کے تمہیں رخصت کر دوں گی۔ آپ پھپھو سے خود بات کریں گی؟ وہ حیران ہو، یہ بات تو پھپھو کو کہنی چاہیے۔ ہاں بیٹا، وہ کوئی غیر تھوڑی ہے۔ میں بس کسی دن مناسب موقع دیکھ کر بات کروں گی۔ تم اپنے گھر کی ہو جاؤ تو میری ساری فکریں ختم ہو جائیں گی۔ زارا نے انگلی میں پہنی انگوٹھی کو دیکھا، لیکن آج دل میں کوئی ہلچل نہ ہوئی تھی۔ وہاں خاموشی تھی، بالکل ویسی خاموشی جیسی ارسلان کی طرف تھی، اور ارسلان کی خاموشی سے اس کا دل بجھ سا گیا تھا۔ یہ الگ بات وہ ماں کے دل میں کوئی وسوسہ نہیں ڈالنا چاہتی تھی۔ پچھلے 2-3 دنوں سے اوپر کچھ غیر معمولی ماحول تھا۔ بازاروں کے چکر، اچانک اوپر رنگ و روغن شروع ہو گیا۔ مگر وہ لوگ زیادہ حیران تو تب ہوئے جب تائی نے لان کی صفائی کروا کر باہر سے بھی سارا گھر پینٹ کروا لیا۔ نہ جانے یہ عورت کیا کرنے جا رہی ہے، حسنہ کو تشویش ہوئی، کیونکہ رخسانہ نے آج تک نیچے کے حصے کو اپنی ذمہ داری نہیں سمجھا تھا۔ لیکن حیرت کا اصل جھٹکا تو تب لگا جب نبیلہ، پھپھو اور ارسلان اچانک آ گئے۔ ایمان اور سوہا کب سے کہہ رہی تھی مہمان آنے والے ہیں، تو ان لوگوں کا انتظار ہو رہا تھا۔ نبیلہ یوں اچانک کم از کم اطلاع کر دیتی۔ بس بھابھی وقت ہی نہیں ملا اطلاع دینے کا، معذرت۔ وہ لوگ اپنائیت دکھا رہے تھے۔ نبیلہ بالخصوص زارا سے ملی تھی، پیار سے گلے لگا کر ماتھا چوما، دعائیں دیں۔ زارا نے شرما کر نظریں جھکا لی، کیونکہ دو اور نظروں کی تپش حدت بن کر چہرے پر رونما ہونے لگی تھی۔ ارسلان آج اسے بغور دیکھ رہا تھا۔ چلے نا پھپھو، آپ لوگ تھک گئے ہوں گے۔ ایمان اور سوہا نے ان کا سامان سنبھالا اور اوپر چلی گئی۔ ابا جان کا چہلم ہے، رخسانہ بھابھی نے بالخصوص بلایا تو اب ان کے ہاں ہی رکنا پڑے گا، پھپھو نے جاتے ہوئے حسنہ سے کہا۔ زارا کو یہ بات سخت بری لگی تھی، منہ پھلا کر بیٹھ گئی۔ تم فکر مت کرو، نبیلہ بہت سمجھدار ہے، تھوڑی دیر تک وہ لوگ آ جائیں گے نیچے۔ اب انہوں نے بلا لیا تو اس طرح کیسے منع کر دیتے؟ ویسے بھی وہ اس کے بھائی کا گھر ہے۔ حسنہ نے اسے سمجھایا، پھر یہی سوچ کر اسے اور خود کو مطمئن کر لیا۔ لیکن اگلے دنوں میں جو کچھ ہوتا رہا، اس سے ان کے دل کے خدشات بڑھتے ہی گئے۔ دادا کے چہلم پر رخسانہ نے دل کھول کر خرچ کیا۔ جیتے جی جن کو کبھی پانی کا گھونٹ تک نہ پلایا، اب ان کے نام پر مٹن اور بریانی کی دیگیں پکوا کر بانٹی تھیں۔ تمام اہل محلہ کو مدعو کیا گیا تھا۔ چہلم کم، ولیمہ زیادہ لگ رہا تھا۔ انواع اقسام کے کھانوں، پھلوں سے مہمانوں کی تواضع کی گئی تھی۔ نبیلہ پھپھو کو شاندار جوڑے اور سونے کی مالا دی گئی تھی کہ یہ ایک رسم ہے، بقول تائی جی کے بیٹی کو اس بات کا احساس دلانے کے لیے کہ اس کے بھائی سدا اس کے سر پر ہیں۔ جہاں نبیلہ پھپھو خوش تھیں، وہیں محلے دار عورتیں رخسانہ تائی کی خوب واہ واہ کر رہی تھیں۔ زارا نے ارسلان کی آنکھوں میں کسی اور کے لیے دلچسپی اور خود سے لا تعلقی بہت پہلے ہی محسوس کر لی تھی۔ بس اب اس نام نہاد رشتے کے ختم ہونے کا انتظار تھا۔ اور نبیلہ پھپھو جس دن گئیں، بہت سہولت سے معذرت کر گئیں۔ کیا کروں، مجبوری ہے۔ ارسلان سوہا میں دلچسپی لینے لگا ہے۔ کچھ لوگوں کو نہ جانے کیا ملتا ہے، دوسروں کی زندگیوں میں زہر گھول کر، ان کی خوشیاں نگل کر۔ رخسانہ اور ان کی لڑکیوں نے منصوبہ بندی کے تحت یہ سب کیا ہے، محض میری بچی کی خوشیاں چھیننے کے لیے۔ اللہ انہیں غارت کرے۔ حسنہ سخت دل برداشتہ تھی، ان کا بی پی ہائی ہو چکا تھا۔ زارا کے تو ہاتھ پیر پھول گئے کہ ایک ماں کا ہی تو سہارا بچا تھا۔ پے در پہ صدمات بالآخر حسنہ کی جان لے گئے، اور زارا کو لگ رہا تھا وہ کسی سخت آزمائش میں پڑ چکی ہے، زندگی ایک امتحان بن گئی۔ تو اس نے خود کو حالات کے سپرد کر دیا، کیونکہ اسے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ رخسانہ اور ان کی بیٹیاں اس کی بربادی کا تماشا دیکھ کر محفوظ ہوتی رہتی۔
زارا نے خود کو اسکول، اکیڈمی اور گھر کے کاموں میں مصروف کر لیا تھا۔ دادا جان اور ماما کی یادوں سے راہ فرار کا شاید یہ واحد حل تھا، مگر یہ اس کی بھول تھی۔ ان دونوں کی یادیں پرچھائیوں کی مانند اس کے ساتھ ساتھ رہتی۔ آپ لوگ مجھے کیوں چھوڑ گئے؟ میں تنہا ہو گئی، تہی داما۔ وہ دادا جان کے کمرے میں ان کی تصویر گلے سے لگائے ان کے بیڈ کی سائڈ پکڑ کر نہ جانے کب سے بیٹھی تھی، روتے روتے کب سوئی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ پوری رات گزر گئی، آنکھ تب کھلی جب رخسانہ تائی نے دھڑا دھڑ دروازہ پیٹ ڈالا۔ لڑکی تم اوپر شفٹ ہو جاؤ، یہ والا پورشن میں نے کرائے پر چڑھا دیا ہے، ابھی کچھ ہی دیر میں کرائے دار آ جائیں گے۔ تائی نے گویا اس کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ وہ گرتے گرتے سنبھلی، پھر منتیں التجائیں سب کر لیا، تائی باز نہ آئی۔ نیچے کا تمام سامان ایک کمرے میں اوپر نیچے رکھ کر لاک کر دیا گیا۔ وہ اپنی آنکھوں سے اپنے گھر کو بکھرتا دیکھتی رہی اور روتی رہی، لیکن سنگ دل تائی نے اسے بے گھر بھی کر دیا۔ اسے زبردستی کھینچ کر اوپر لے گئی۔ وہاں سٹور نما کمرہ اس کا منتظر تھا۔ اس کے ساتھ آگے کیا ہونا تھا وہ بخوبی جانتی تھی۔ تائی سارا دن اسے کاموں میں الجھائے رکھتی۔ دونوں لڑکیوں کی طنزیہ ہنسی اور کاٹدار باتیں اس کے زخموں پر گویا نمک کا کام کرتی، لیکن اس کے لب سل چکے تھے۔ وہ کسے سناتی، کس سے فریاد کرتی؟ کوئی اس کا ہمنوا تھا نہ ہمدرد۔ رخسانہ نے اگلا وار یہ کیا کہ رفاقت سے جھوٹی سچی باتیں لگا کر اس کا اسکول اور اکیڈمی جانا بند کروا دیا۔ گویا قیدی کی طرح اسے اب ہمیشہ اس زنداں میں رہنا تھا۔ ارسلان اور سوہا کی منگنی بہت دھوم دھام سے ہوئی۔ وہ مہمانوں کے خدمتیں کرتی، لوگوں کی ترحم بھری نظروں کا نشانہ بنی رہی۔ زندگی ایک سزا بن کے رہ گئی تھی۔ وہ تھک کے چور اپنے بستر پر گرتے ہی دادا جان اور ماں سے باتیں کرنے لگ جاتی۔ اس نے تخیل کی ایک دنیا بسا لی جہاں وہ دادا جان اور ماما کے ساتھ باتیں کیا کرتی تھی۔ کھانے میں کیا بنانا ہے پہلے تو خود ہی بتا دیا کرتی تھی، مگر آج انتظار کر کے وہ تائی کے کمرے میں پوچھنے چلی آئی تھی، جہاں تینوں ماں بیٹیاں نہ جانے کون سی منصوبہ بندی کر رہی تھی۔ ہیٹر لگے بند کمرے میں چلغوزے، کاجو اور مونگ پھلیوں سے صاف کر رہی تھی۔ آج تمہارا جو دل چاہے بنا لو، سوہا نے مسخرے پن سے ہنستے ہوئے کہا۔ زارا کو اس کی ہنسی میں خباثت نظر آئی۔ آج ہم لوگ کہیں کھانے پر جا رہے ہیں، تم اپنے لیے جو دل چاہے بنا لو۔ وہ چپ چاپ وہاں سے پلٹی۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی چال چلنے جا رہی ہیں، اور سچ بھی یہی تھا۔ وہ ایک تیر سے دو شکار کرنے جا رہی تھی۔ پھر شام کو برانڈڈ جوڑوں میں ملبوس، پرفیومز میں بسی وہ تیار ہو کر نکل گئی۔ زارا خوش تھی کہ چلو کچھ دیر آزادی سے سانس لے سکے گی۔ وہ کھانا لے کر تائی کے کمرے میں ہیٹر لگا کر بیٹھ گئی، ساتھ LED بھی آن کر لیا۔ اسے ٹی وی دیکھتے کافی ٹائم ہو گیا تھا۔ وہ اب ڈرامے دیکھ دیکھ کر اکتا گئی تھی۔ ٹائم دیکھا تو 11 بج گئے تھے۔ یہ لوگ ابھی تک نہیں آئیں۔ اس نے جلدی سے باری باری ان کے نمبرز پر کال کی، مگر تینوں فون آف تھے۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ ابھی تک آئیں کیوں نہیں۔ پھر اسے اچانک لاؤنج میں کسی کے چلنے کی آواز آئی۔ وہ جھٹ باہر نکلی تو اس کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ شہباز انکل خبیث ہنسی ہنستے سامنے کھڑے تھے۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ہمت جمع کر کے دہاڑی۔ مجھے پتا چلا کہ تم آج اکیلی ہو۔ وہ قدم قدم آگے بڑھتے جا رہے تھے اور وہ قدم قدم پیچھے۔ ڈرو مت، میں تو محض تمہیں کمپنی دینے آیا ہوں۔ اس نے لاؤنج کا دروازہ دیکھا، لاک کھلا کیسے؟ سامنے والا شخص اس کے ذہن میں اٹھتا سوال سمجھ گیا۔ بھائی تمہاری تائی مجھے چابی دے گئی تھی کہ آج ہو سکتا ہے ہم نہ آئیں، تم بچی کا خیال رکھنا، اکیلی ہے بیچاری۔ زارا کی آنکھوں کے سامنے تارے ناچنے لگے۔ جائیں، آپ یہاں سے جائیں، غصے سے چلائی۔ نہ بڑے دنوں بعد یہ موقع ملا ہے، ضائع تو ہرگز نہیں کروں گا۔ خبیث ہنسی ہنسا۔ تائی نے تو اسے بتایا تھا کہ شہباز اپنے بیوی بچوں کو لے کر بیوی کے میکے گیا ہے، تم بے فکر رہنا۔ جبکہ حقیقت یہ تھی کہ تائی جانتی تھی اس کی بیوی چند دن کے لیے میکے جا رہی ہے۔ شہباز اسے چھوڑ کر واپس آ چکا ہے، تبھی انہوں نے گھناؤنا کھیل کھیلا۔ دراصل رفاقت صاحب اس بات کے سخت خلاف تھے کہ جوان بچیوں کے ہوتے ہوئے گھر میں کسی کو کرایہ دار رکھا جائے۔ پہلے تو رخسانہ آئیں بائیں شائیں کرتی رہیں، مگر جب انہوں نے شہباز کی حرکتیں دیکھیں تو انہیں لگا کہ رفاقت کی بات مان کر اسے گھر سے نکال دینا چاہیے۔ مگر مسئلہ یہ تھا پورے سال کا ایڈوانس اکٹھا لے کر ہڑپ کر چکی تھی، اور یہ بات شوہر سے پوشیدہ تھی۔ دوسرا یہ کہ کرایہ داری کے معاہدے پر دستخط بھی انہوں نے خود کیے تھے۔ اب اگر وہ انہیں نکلنے کا کہتی تو وہ ان پر کیس کر سکتے تھے۔ اس لیے رخسانہ نے بہت سوچ کر یہ ترکیب لڑائی تھی کہ وہ گندی فطرت کا مرد ہے، جوان لڑکی کو دیکھ کر فوراً کچھ الٹے سیدھا کر بیٹھے گا، اور وہ بعد میں اسی بات کو بنیاد بنا کر اسے گھر سے نکلوا دیں گی۔
اور معاشرے میں گندا بھی کر دیں گی اور الٹا اس پر پولیس کیس بھی بنا دیں گی۔ رہی زارا تو اس کا کیا ہے، یوں ہی سسکتی مر جائے گی۔ تم دفع ہو جاؤ۔ وہ اپنے کمرے کی طرف بھاگنے لگی۔ شہباز نے لپک کر اسے کلائی سے دبوچ لیا۔ چھوڑو مجھے، اس نے چیختے چلاتے سے زور کا دھکا دیا اور خود لاؤنج کے دروازے سے بھاگتی سیڑھیوں تک پہنچ گئی۔ شہباز اس کے پیچھے بھاگا مگر شیشے کی میز سے بری طرح ٹکرا کر نیچے گر پڑا۔ جب تک وہ اٹھتا وہ سیڑھیاں اتر کر نیچے لاؤنج کی طرف بھاگی جا رہی تھی۔ میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں بدذات لڑکی، میں تمہیں مزہ چکھا دوں گا۔ مغلظات بکتا تیزی سے اس کے پیچھے تھا مگر وہ اپنے رب کو پکارتی لعنبور کرتی گیٹ کھول کر باہر بھاگ گئی تھی۔ شہباز پیچھے بکتا جھکتا اپنا منصوبہ خاک ہونے پر پیچ و تاب کھا رہا تھا۔ کتنے دن گزر گئے تھے اس واقعے کو، مگر اسے جب بھی یاد آتا جھرجھری سی آ جاتی۔ کیا لوگ نفرت میں ساری حدیں پھلانگ جاتے ہیں؟ اس کے دل میں ٹھیس سی اٹھی۔ مجھے اپنے اللہ پر کامل یقین تھا جس نے مجھے جہنم سے نکال کر جنت میں بھیج دیا۔ وہ ان سے میرا حساب بھی ضرور لے گا۔ اس رات کی اگلی صبح جب اس کی آنکھ کھلی تھی تو وہ ایک ایسے گھر میں تھی جہاں ماں جیسی شفیق عورت، باپ جیسا مہربان مرد، عزت و آبرو کے محافظ تمام لوگ تھے۔ وہ پہلے تو ڈر گئی تھی، یقیناً ایسا ہونا غلط نہیں تھا۔ اس رات گھر میں جو ہوا وہ کسی پر بھی یقین کیسے کر سکتی تھی؟ لیکن ان سب لوگوں کے رویوں، شفقت، اخلاق نے ثابت کر دیا کہ دنیا میں آج بھی اچھے لوگ موجود ہیں جنہوں نے اسے اس گھر میں پناہ دی، احترام دیا، عزت دی، اسے سہارا دیا، بلکہ اسے اس گھر کی مالکن تک بنا دیا۔ قدرت بھی کیا رنگ دکھاتی ہے کہ وہ لوگ کئی برسوں پہلے انہی کے محلے میں رہا کرتے تھے جب دادا جان ایک بڑے سرکاری عہدے پر فائز تھے۔ اس زمانے میں وقار کے والد مرحوم کا ایک کام جو اس محکمے میں اٹکا ہوا تھا دادا جان کی وجہ سے ہوا تھا اور تب سے وہ ان کے احسان مند تھے۔ پھر اوپر والے کی کرم نوازی سے ان کا بزنس اس قدر پھیلا جو انہیں ایک نئے علاقے میں لے آیا۔ وقار کی پہلی بیوی کا شادی کے چند مہینے بعد ایک کار حادثے میں انتقال ہو گیا تھا۔ ایک طویل عرصے وہ اپنی بیوی کے غم میں ڈوبے رہے۔ وہ تو آسیہ خالہ کا جی تھا کہ ان کی دوسری شادی کے لیے لگی رہیں۔ اب تو ان کی کن پٹیوں کے بال بھی سفید ہو رہے تھے لیکن آسیہ خالہ نے ہمت نہ ہاری۔ لیکن وقار کا معیار آسیہ خالہ ہلکان ہو جاتی۔ ایسے میں اچانک زارا بہار کی مانند ان کی زندگیوں میں داخل ہوئی۔ آج وہ مسز وقار حیدر تھی، وقار انڈسٹریز کے مالک کی بیوی۔ میرے اللہ نے مجھے بہتر سے بہترین دیا ہے۔ وہ بہت خوش تھی۔ ایسا گھر تو اس نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ اتنی عزت، اتنا مقام، کاش اس کے اپنے آج زندہ ہوتے تو کتنے خوش ہوتے۔ مگر کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ سائے کی طرح آپ کا پیچھا نہیں چھوڑتے جب اسے لگا کہ وہ اپنے بھیانک ماضی بالکل بھول چکی ہے۔ وقار کی سنگت نے اس کے دل پر لگا ہر زخم ختم کر دیا۔ اس کا ماضی اپنی کریہ صورت کے ساتھ ایک بار پھر سامنے آ گیا تھا، لیکن اس بار وہ ڈٹ گئی تھی۔ اس نے ٹھان لی تھی کہ وہ اس بار ان لوگوں کا کوئی داؤ نہیں چلنے دے گی۔ اس نے وقار کو سب کچھ اور صاف صاف بتا دیا تھا۔ ہوا کچھ اس طرح تھا کہ پرسوں ان لوگوں کو ہمدان کے لیے لڑکی دیکھنے بلکہ رشتہ مانگنے جانا تھا، کیونکہ لڑکی تو ہمدان نے پسند کر لی تھی۔ زارا کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی، ایسے میں اسے گھر رکنا پڑا۔ وقار، آسیہ خالہ ہمدان کے ساتھ جا کر رشتہ دے آئے تھے۔ اب لڑکی والوں نے آنا تھا۔ جب زارا نے لڑکی کی تصویر دیکھی تو بوکھلا کر رہ گئی۔ کیا پھر سے ایک نیا امتحان شروع ہونے والا ہے؟ پہلے تو سخت پریشان ہوئی، پھر ہمت کر کے شوہر کو بتا دیا کہ یہ اس کی تایا زاد ہے۔ وقار حیدر کو بھی دھچکا لگا تھا، کاش رشتہ دینے سے پہلے تمام تحقیقات کروا لی جاتی۔ لیکن پھر بھی انہوں نے زارا سے وعدہ کیا کہ وہ ہمدان کو سمجھا کر قائل کر لیں گے اور ان لوگوں سے معذرت کر لیں گے۔ لیکن یہ ان کی خام خیالی تھی۔ ہمدان پہلے تو ساری بات تحمل سے سنتا رہا، پھر ضد پکڑ لی کہ وہ اسی لڑکی سے شادی کرے گا۔ سب لوگ شش و پنج میں پڑ چکے تھے۔ جس بھائی کو باپ کا درجہ دے کر اس کی ماننا ہمدان اپنا فرض سمجھتا تھا، آج اس بھائی کے سامنے کھڑا ہو گیا تھا۔ گھر میں ایک سرد جنگ شروع ہو چکی تھی۔ سب لوگ اس کا جارحانہ انداز دیکھ کر اندازہ لگا سکتے تھے کہ وہ لڑکی یہاں آنے کے بعد کیا رنگ دکھائے گی۔ وقار کو لگتا تھا کہ یہ بیرسٹر ہمدان تو نہیں جس کی تعلیم و تربیت، انداز و اطوار کے لوگ مثالیں دیتے ہیں۔ وہ تن فن کرتا آتا اور اسی طرح چلا جاتا۔ بہرحال کچھ ہی دنوں میں وقار نے فیصلہ کر لیا کہ ہمدان کو حق ہے وہ اپنی مرضی سے شادی کر لے، مگر شادی کر کے وہ اس لڑکی کو اس گھر میں نہیں لائے گا اور اس لڑکی کا اس گھر کے مکینوں سے کبھی کوئی تعلق نہیں بنے گا۔
हमदान ने बखुशी सबको छोड़कर इसे अपनाने का फैसला कबूल किया था। आनंद फानंद सब मामलात तय होते चले गए। ज़ारा ने हर मामले से ख़ुद को दूर ही रखा। मैं हर दम तुम्हारे साथ हूँ, वो लड़की हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। वकार इसकी परेशानी देखकर समझाने लगता, लेकिन वो जानती थी कि वो किस कदर जहरीली औरतें हैं। ज़ारा को यकीन था कि सोहा जैसी खुदगर्ज और चालबाज लड़की ने यकीनन अरसलान को सिर्फ हमदान के पैसे की वजह से ही छोड़ा होगा। लेकिन अब बेवकूफ़ी तो हमदान की थी, जो एक कमज़ोर किरदार की लड़की की खातिर घर वालों को छोड़ने का फ़ैसला कर चुका था। मेहंदी की रात को निकाह का प्रोग्राम रखा गया था। वकार ने रिश्तेदारों और अपने दोस्तों को मदऊ नहीं किया था। घर में एक अजीब माहौल चल रहा था। हमदान ने ज़िद बांध ली थी कि निकाह के लिए भाभी का साथ जाना बहुत ज़रूरी है, जबकि ज़ारा जीते जी इस घर की दहलीज पार नहीं करना चाहती थी। जिस घर के मकीनों ने इसे सब कुछ छीन कर नंगे सर नंगे पाँव आधी रात को वहाँ से भागने पर मजबूर किया था। आसिया खाला, फैज़ चाचा और वकार ज़ारा को समझा रहे थे। बिलाखिर ज़ारा को हार मानना ही पड़ी। बरकी कुमकुम और रंग बिरंगी रोशनियों से सजा घर, जिसमें इंसानों के रूप में अजदहे बसते थे। ज़ारा को लगा इस घर के दोनों दीवार जैसे इसके मुंतज़िर थे। अनगिनत यादें इसके सामने रक्सा हो गई थी। सोहा दुल्हन बनी बैठी थी, जबकि ईमान माँ के साथ मेहमानों का इस्तकबाल कर रही थी। वो सबके पीछे पीछे थी। भाभी आप आगे तशरीफ़ लाइए। क्या आप और मेरे ससुरालियों से पहली मुलाकात है? हमदान की बात पर वो मुतज़ब्ज़ब हो गई, मगर वकार ने इसे इशारे से आगे आने का कहा तो धीरे से चलती वकार के बराबर आकर खड़ी हो गई। रुखसाना और ईमान को अचंभा सा हुआ। दुल्हन बनी सोहा ने भी चौंक कर देखा। आप अपना मास्क उतार दें भाभी, मेरे ससुराल से आपका कोई पर्दा नहीं। हमदान की इस बात पर वकार का खून खौल उठा। ये लड़का भी अजीब अहमकाना हरकतें कर रहा था। मगर ज़ारा ने बहुत एतमाद से मास्क उतार दिया। हकीकत का डट कर सामना करना था। दोनों माँ बेटी का चेहरा फक हो गया। दुल्हन बनी सोहा करंट खाकर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। ये मेरी भाभी हैं, मिसेस ज़ारा वकार, हैदर वकार इंडस्ट्रीज़ के मालिक की बीवी। आप लोग जानते हैं क्या इन्हें? इनकी हैरत पर हमदान ने अजीब से मुस्कुराहट से पूछा। कुछ पल वो खामोशी से एक दूसरे को देखती रहीं। नहीं नहीं बेटा, हम तो नहीं जानते। रुखसाना ने सोचा कि सारे राज पोशीदा ही रहें तो अच्छा है। ज़ारा उनकी आंखों में आंखें डाले खड़ी, उनके पांव तले से ज़मीन सरका चुकी थी। मगर मैं जानता हूँ, हमदान ने दहाड़ कर कहा। ये वो लड़की है जिससे इस घर की छत छीन कर इसे बेघर बेदर किया था आप लोगों ने। फिर इससे एक एक करके तमाम रिश्ते तक छीन लिया आपने। और सोहा तुम, इससे इसकी खुशियाँ छीनने के लिए तुमने पहले अपनी अदाओं से, चालाकियों से अरसलान को पागल बनाया। इसी घर में, इसी स्टेज पर तुमने अरसलान के साथ मंगनी का ड्रामा रचाया था। फिर पैसे के लालच में इसे छोड़कर मुझे असीर करना चाहा। सारे मेहमान आपस में चहमे गोइयाँ करने लगे थे। ये झूठी है, ये तो खुद घर से भागी थी। खामोश। रुखसाना की बकवास पर दोनों भाई एक जुबान दहाड़े। इस रात जब इस लड़की के लिए तुमने जिल्लत का जाल बिछाया था, अल्लाह इसे वहाँ से निकाल लाया। अपनी इज्जत बचाने के लिए नंगे सर नंगे पाँव अंधाधुंध भागती इस रात ये मेरी गाड़ी से टकराई थी। और आज ये हमारे घर की इज्जत और बड़ी बहू होने का शर्फ हासिल कर चुकी है। ज़ारा की आंखों से एक साथ कई आंसू गिरे। ये आंसू शुक्र के थे, खुशी के थे कि जालिम माशरे में अभी भी हमदर्द खैर खा मौजूद हैं। हमदान ने निकाह ख्वाह को ये कहकर वापस भिजवा दिया था कि मैं यहाँ निकाह करने नहीं, बल्कि कुछ हिसाब बेबाक करने आया था। अब आपसे अगली मुलाकात अदालत में होगी। रुखसाना के करीब होकर कहते वो वहाँ रुकी नहीं। जुल्म की इंतहा के बाद पकड़ होना लाजिम है। जो कांटे उन्होंने इसके रास्ते में बिछाए थे, आज अपने हाथों से चुनने पड़ गए थे। इस कहानी का इख्तिताम हुआ। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह पाक हाफिज़।